जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को डी नोटिफाई करने का नोटिफिकेशन जारी। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी की मंजूरी के बाद वजारत कानून ने नोटिफिकेशन जारी किया। सदर आसिफ अली जरदारी ने अदालती फैसले की रोशनी में डी नोटिफिकेशन करने की मंजूरी दी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने डिग्री केस का 3 सफ़हात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला जारी कर दिया। फैसले में कहा गया, तारिक जहांगीरी की बतौर जज तैनाती गैर कानूनी थी। तारिक जहांगीरी जज तैनाती के वक्त LLB की दुरुस्त डिग्री नहीं रखते थे। तारिक महमूद जहांगीरी अपना जवाब और तालीमी असनाद पेश करने में नाकाम रहे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी का नाम और फोटो ऑफिशियल वेबसाइट से हटा दी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस का नया नजरसानी शुदा ड्यूटी रोस्टर जारी। नए जजेस ड्यूटी रोस्टर में तारिक महमूद जहांगीरी का नाम शामिल नहीं। ज़राए के मुताबिक तारिक जहांगीरी की अदालत में आज के केसेस का कॉज लिस्ट मनसूख कर दी गई है। केसेस जल्द किसी दूसरे बेंच में समाअत के लिए भिजवाए जाएंगे। तारिक जहांगीरी को अहदे से हटाए जाने के बाद नई सीनियरिटी लिस्ट जारी होगी। पाकिस्तानी इंटेलिजेंस की कार्रवाई में दाइश खरसान को बड़ा धचका। दाइश का तर्जुमान दहशतगर्दी खारजी सुल्तान अजीज अज़ाम गिरफ्तार। सुल्तान अजीज तंजीम के ऑफिशियल मीडिया विंग अल अज़ाइम फाउंडेशन का बानी है। अल अज़ाइम फाउंडेशन दाइश खरसान की भर्ती और प्रोपेगेंडा सरगर्मियों की मरकजी तंजीम है। खारजी अजीज अज़ाम के गिरफ्तारी के बाद मीडिया सरगर्मियां भी मुअत्तल हो गई। हालिया दिनों में पाकिस्तान दाइश खरसान की कई हाई प्रोफाइल गिरफ्तारियां कर चुका। दाइश खरसान के कई हमले नाकाम, तंजीम के जंगजुओं की तादाद और ऑपरेशनल ताकत में नुमाया कमी। अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट में पाकिस्तान की कार्रवाइयों से दाइश खरसान के तंजीमी ढांचे आलमी सतह पर कमजोर होने की तस्दीक। सिडनी बीच पर हमले की तहकीकात में पेशरफ्त। लिवरपूल पुलिस ने सिडनी हमला आवर से राब्ते की शुबा में 7 अफराद को हिरासत में ले लिया। डिप्टी कमिश्नर न्यू साउथ वेल्स का कहना है, ज़ेरे हिरासत अफराद की हमला आवर से नजरियाती मुमासलत है। ज़ेरे हिरासत अफराद का एक ग्रुप बीच पर जाने का मंसूबा बना रहा था। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर आज़म का शहरियों से असलहा खरीदने का ऐलान। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर आज़म एंथोनी अल्बानीज़ कहते हैं, इस बार असलहा वापस खरीदने की पहले से बड़ी मुहिम होगी। सिडनी वाक़े के बाद अवाम से मज़ीद असलहा वापस लेने की ज़रूरत है। मेयर न्यूयॉर्क ज़ोहरान ममदानी की इंतजामिया की अहम रुकन मुस्ताफ़ी हो गई। कैथरीन अलमोंटे ने पुरानी यहूद मुखालिफ पोस्ट सामने आने पर इस्तीफ़ा दिया। कहती हैं, माजी में की गई पोस्ट पर अफसुर्दा हूँ। कातिलाना हमले में जख्मी बांग्लादेश के इनकलाबी तालिबिन रहनुमा शरीफ उस्मान दौरान इलाज दम तोड़ गए। कत्ल के खिलाफ ढाका समेत मुख्तलिफ शहरों में भारत के खिलाफ पुरतशद्दुद मुजाहरे। मुश्तार मुजाहिरीन ने ढाका में एक अखबार के दफ्तर को आग लगा दी। एक और अखबार के दफ्तर का सामान बाहर निकाल कर जला दिया। मुजाहिरीन के उस्मान हादी के हक में शदीद नारेबाजी। इंसाफ की फराहमी तक एहतजाज जारी रखने का ऐलान। उस्मान हादी जुलाई में हसीना वाजिद हुकूमत का तख्ता उलटने वाली तलबा तहरीक के अहम रहनुमा थे। इनकलाब मंशा के तर्जुमान शरीफ उस्मान हादी को गुज़श्ता जुमे के रोज़ ढाका में मोटरसाइकिल सवारों ने सर में गोली मारी थी। तफ्तीशी हुकाम के मुताबिक मुश्तबा मुल्ज़मान भारत से आए और वहीं फरार हो गए। बांग्लादेश के चीफ एग्जीक्यूटिव मोहम्मद यूसुफ कहते हैं, उस्मान हादी का कत्ल इलेक्शन सबूताज करने की साजिश है। खून और दहशत से जमहूरी सफर रोका नहीं जा सकता। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में धुंध के डेरे हद निगाह मुतासर होने पर मोटरवेज मुतादिद मकामात से बंद। मोटरवे M2 लाहौर से कोट मोमिन, M3 पर फैजपुर से जड़ावाला तक ट्रैफिक मुअत्तल। मोटरवे M5 पर मुल्तान से रोहड़ी, M11 लाहौर से सियालकोट तक नो एंट्री का बोर्ड आवेजा। मोटरवे M1 पेशावर से लश्कर तक खोल दिया गया। गुजरावाला, बहावलपुर, अहमदपुर, शर्किया, रहीमला खान और सादकाबाद में भी शदीद धुंध। कौमी शाहराहों पर भी हद निगाह कम। ट्रैफिक की रवानी मुतासर। मोटरवे पुलिस की शहरी को गैर जरूरी सफर से गुरेज की हिदायत। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में फजाई आलूदगी। लाहौर में एयर क्वालिटी इंडेक्स 432 तक पहुंच गया। फैसलाबाद में AQI 625, गुजरावाला में 537 और बहावलपुर में 468 रिकॉर्ड किया गया।
شفافیت اور معیار کو یقینی بناتے ہوئے آگے بڑھنا ہے. شہروں اور قصبوں سے تجاوزات کا خاتمہ کریں گے. اس کے بغیر شہروں کا انفراسٹرکچر بہتر نہیں ہوگا. وزیر اعظم نے اسلام آباد میں اقبال فلائی اوور، ٹی چوک اور ایکسپریس وے سگنل فری کوریڈور کا افتتاح کر دیا. تقریب سے خطاب میں کہا عوامی خدمت کا سفر جاری رکھیں گے. عام آدمی کی سہولت کے لیے منصوبے اہمیت کے حامل ہیں. عوام کو سفر کی بہترین سہولتوں کی فراہمی خوش آئند ہے. وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا منصوبوں میں شفافیت کو یقینی بنا رہے ہیں. وفاقی دار حکومتی ترقی کے لیے ویژن 2027 پر عمل پیرا ہے. 2 سال بعد آپ کو ایک نیا اسلام آباد دیکھنے کو ملے گا. وزیر داخلہ کے اسلام آباد میں پانی کا مسئلہ حل کرنے کی بھی یقین دہانی. دبئی کے مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش. دبئی کا گلوبل ولیج اور العین دبئی عارضی طور پر بند کر دیے گئے. تیز بارش کے باعث 7 پروازیں منسوخ. 15 سے زائد تاخیر کا شکار. دبئی ایئرپورٹ انتظامیہ کی مسافروں کو وقت سے پہلے پہنچنے کی ہدایت. دبئی اور ابوظہبی میں شدید موسم کی وارننگ بھی جاری. دبئی میں ورک فرام ہوم کی پالیسی نافذ. پرائیویٹ سیکٹر کو بھی ریموٹ ورک پالیسی اپنانے کی ہدایت. حکام کا کہنا ہے صرف انتہائی ضروری عملہ دفاتر آئے. کراچی میں بلڈرز کو بھتے کی پرچیاں ملنے کا معاملہ. سندھ حکومت کا وفاقی وزیر داخلہ کو آن بورڈ لینے کا فیصلہ. وزیر اعلیٰ سندھ سے ایسوسی ایشن آف بلڈرز اینڈ ڈیولپرز کی وفد کی ملاقات. چیئرمین عباد حسن بخشی نے وزیر اعلیٰ کو بھتہ خوری کے لیے ملی پرچیاں دیں. ایران اور دبئی سے بھتے کی کالز کے شواہد پیش کیے. مراد علی شاہ کا آئی جی سندھ کی نگرانی میں کمیٹی بنانے کا فیصلہ. کہا زمینوں پر قبضے اور بھتہ خوری برداشت نہیں. پہلے بھی بھتہ خوروں کا خاتمہ کیا تھا. بھتہ خوری پر مجھ سے بات کرنی چاہیے تھی. وفاق سے بات کر کے باہر بیٹھے بھتہ خور پکڑیں گے. غزہ جنگ بندی مذاکرات کا اگلا دور جمعے کو میامی میں ہوگا. امریکی ایلچی اسٹیو وٹکوف قطر، مصر اور ترک کے سینئر حکام سے ملیں گے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں کرسمس تعطیلات کے دوران اسرائیلی وزیر اعظم سے فلوریڈا میں ملاقات ہو سکتی ہے. ابھی ملاقات طے نہیں ہوئی لیکن نیتن یاہو ملنا چاہتے ہیں. نیتن یاہو سے غزہ امن مذاکرات کے اگلے مرحلے پر بات ہو سکتی ہے. یوکرینی صدر زیلنسکی سے کہا ہے جنگ ختم کرنے کے معاہدے پر جلدی کریں. یوکرین دیر کرے گا تو روس اپنا موقف بدل سکتا ہے. امریکی ریاست شماری کیرولائنا میں چھوٹا طیارہ گر کر تباہ. 7 افراد ہلاک. امریکی حکام کے مطابق حادثے میں امریکی موٹر سپورٹس ریسنگ ڈرائیور گریگ وفل بھی اہل خانہ سمیت ہلاک ہو گئے. طیارہ حادثے کی وجوہات جاننے کے لیے تحقیقات جاری. خبر ایجنسی کے مطابق چھوٹا طیارہ لینڈنگ کے دوران گرا اور آگ بھڑک اٹھی. حادثے کے بعد ایئرپورٹ غیر معینہ مدت کے لیے بند کر دیا گیا. امریکہ کی مشہور جان ایف کینیڈی آرٹ سینٹر کا نام بدلنے کا فیصلہ. وائٹ ہاؤس کے مطابق جان ایف کینیڈی سینٹر کا نام بدل کر ٹرمپ کینیڈی سینٹر کر دیا جائے گا. آرٹ سینٹر کے بورڈ نے نام کی تبدیلی کے لیے ووٹ دیا. امریکہ کی انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کی 2 ججز پر پابندیاں عائد. ایک جج کا تعلق جارجیا اور دوسرے کا منگولیا سے ہے. امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کہتے ہیں دونوں جج اسرائیل کے خلاف سیاسی غیر قانونی اقدامات میں براہ راست ملوث ہیں. آئی سی سی کی قانون سازی طاقت کے ناجائز استعمال کا جواب دیتے رہیں گے. انٹرنیشنل کرمنل کورٹ نے ججز کے خلاف امریکی پابندیوں کو سختی سے مسترد کر دیا. کہا پابندیاں ایک غیر جانبدار عدالتی ادارے کی آزادی پر کھلا حملہ ہے. عدالت اپنے عملے اور مظالم کے متاثرین کے ساتھ مضبوطی سے کھڑی ہے. تمام شراکت داروں کے ساتھ اپنا کام جاری رکھیں گے.